बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता दिनों लाहौर के एक बड़े मशहूर बाज़ार इचरा में एक वाक़या पेश आया कि एक ख़ातून अपने शौहर के साथ इचरा बाज़ार शॉपिंग के लिए आई, तो उन्होंने जो लिबास ज़ेब तन किया हुआ था उस पर कुछ ऐसे हुरूफ लिखे हुए थे और कैलीग्राफी ऐसी हुई थी जिससे आम लोगों को ये तासुर गया कि शायद ये कोई कुरानी अल्फाज हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर लोगों में इश्तियाल फैला और लोग वहाँ पर उस खातून को हरासा करना शुरू हो गए और एक मजमा वहाँ बन गया और एक कैफियत ऐसी बन गई कि जो कि खातून के लिए ख़तरनाक हो सकती थी। लेकिन खुशकिस्मती से वहाँ हमारी पंजाब पुलिस ने क्विक रिस्पॉन्स करते हुए वहाँ पहुँची और एसपी गुलबर्ग मोहतरमा शहरबानो नकवी साहिबा, जिन्होंने बड़ी जवाबमर्दी और बड़ी दानिशमंदी के साथ वहाँ पहुँचकर उस मॉब को, उस हुजूम को काबू किया और उस खातून को वहाँ से रेस्क्यू किया और बड़ी खुश असलूबी के साथ ये तमाम मामला जो है ये ख़त्म हो गया और किसी बड़े साहने की शक्ल इख्तियार की और बड़े खुश असलूबी के साथ ये मामला जो है ये अपने अंजाम को पहुंचा। अब इस वीडियो को रिकॉर्ड करवाने का मकसद ये है कि इस वाक़े के बाद जब ये सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो मुख्तलिफ हलकों की जानिब से और मुख्तलिफ किस्म के लोगों की जानिब से सोशल मीडिया पर एक तूफ़ान बदतमीज़ी जो है वो शुरू हो गई और कुछ ऐसी अनासिर आपको पता है हमारे माशरे में मौजूद हैं जो हर किस्म की बुराई का इल्ज़ाम जो है वो फौरी तौर पर बगैर किसी तहकीक के वो मौलवी के सर धर देते हैं। और इसी तरह इसी वाक़े में भी यही कुछ हुआ। जैसे ही ये वाक़या जो है वायरल हुआ और जो हमारे यहाँ देसी लिबरल किस्म के लोग हैं उन्होंने फौरी तौर पर उलमा को गालम गलोच करना शुरू कर दी, मौलवी को गाली देना शुरू कर दी, हमारे मजहबी कल्चर को गाली देना शुरू कर दी और उसका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, मुख्तलिफ किस्म की इल्ज़ामात जो है ना बगैर तहकीक के लगाना शुरू कर दिए। जिसके हवाले से बड़े अफसोस का मकाम है कि ये गैर जिम्मेदाराना रवैया जो है ये इख्तियार किया जा रहा है जो कि काबिल मजम्मत है। पहली तो बात यह है कि एक तासुब देने की कोशिश की गई कि वो जो मजमा वहां पर इकट्ठा हुआ वो तहरीक लब्बैक के लोगों का था और वो लोग के जुनूनी होते हैं, तो लिहाजा ये मजहबी जुनूनियत जो है तहरीक लब्बैक के लोगों ने वहां पर क्रिएट की और वो लोग वहां मौजूद थे जिनकी वजह से ये सारा मामला हुआ। पहली तो बात यह है कि वो आम मजमा था, बाजार था, वहां पर जो लोग थे वो या तो दुकानदार थे या पर वो लोग थे जो वहां पर शॉपिंग करने आए हुए थे। अब उस खामखा सारे मजमे को जनाब तहरीक लब्बैक का लेबल देना ये भी बहुत बड़ी ज्यादती है, बल्कि वहां पर तहरीक लब्बैक के जो जिम्मेदार थे उस इचरे के अल्लामा साकिब कादरी साहब वो वहां मौके पर आए और उन्होंने वहां पर उस खातून को तहफ़्फ़ुज़ दिया और उस मजमे को उन्होंने ठंडा किया और उस मजमे को उन्होंने समझाया कि ये जो जिस तरफ आप लोग जा रहे हैं ये सिर्फ दुरुस्त नहीं है। और माजी में भी अज़ीज़ान मोहतरम उलमा का किरदार, साहिब इल्म लोगों का किरदार हमेशा पॉजिटिव रहा है। आप देख लें, पाकिस्तान की तारीख उठा के देख लें कि हमेशा उलमा ने, साहिब इल्म लोगों ने मजहबी रवादारी का दर्ज दिया है, साहिब इल्म लोगों ने, उलमा ने हमेशा अमन का दर्ज दिया है। माजी के अंदर जब एक वक्त था कि पाकिस्तान के अंदर फिरका वारियत उरूज पर थी, शिया सुन्नी फसादात हुआ करते थे और कत्ल गारत का बाजार गर्म था, तो उस वक्त भी पाकिस्तान की मारूफ इल्मी और सियासी शख्सियत अल्लामा शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत थी जिन्होंने पाकिस्तान से फिरका वारियत खत्म की, मजहबी रवादारी को फरोग दिया और आपने मुत्तहिदा मजलिस अमल की बुनियाद रख के तमाम जो मसालिक हैं उनको एक दूसरे के करीब लेकर आए और एक साथ बिठाया और उनको डायलॉग के प्रोसेस में लेकर आए। तो ये तो हमारे उलमा का तो इम्तियाज है कि उन्होंने हमेशा से माजी के अंदर अपना मुस्बित रोल प्ले किया है। अब मसला ये है कि अवाम जो है उसमें जहालत है, बहुत ज्यादा दीन से दूरी है, तालीम से दूरी है, लिटरेचर से दूरी है, किताब दीनी बिल्कुल भी नहीं है, उलमा की बात सुनना गवारा नहीं करते और कुछ हालात भी ऐसे पैदा कर दिए गए हैं कि लोगों के पास टाइम ही नहीं है, वक्त ही नहीं है कि वो साहिब इन लोगों के पास बैठ के कुछ सीख सके।
تو اگر اس قسم کی جو واقعات، افسوسناک واقعات پیش آتے ہیں تو اس کو آپ فوری طور پر ہم علماء کو بلیم کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ بہت غلط بات ہے. علماء کے پاس بیٹھے علماء نے تو ہمیشہ علم کی بات کی ہے، عمل کی بات کی ہے. وہ جو لوگ تھے وہ تو نہ ہی علماء کے نمائندہ تھے، نہ ہی وہ صاحب علم لوگ تھے، وہ تو عام مجمع تھا جو کہ دین سے دور تھا، جن کو نہ عربی گرامر سے کوئی شغف تھا، نہ کوئی علم تھا. ان کو معلوم نہیں تھا کہ اس لباس میں لکھا ہوا کیا ہے. وہ جسٹ ایک مشابہت کی وجہ سے ساری کنفیوژن پیدا ہوئی اور وہ لوگ جو ہے مشتعل ہو گئے. اور آپ کو پتا ہے کہ ہمارے یہاں شر پسند عناصر جو ہے وہ موقع کی تلاش میں ہوتے ہیں، وہ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں. تو وہ شر پسند عناصر جو ہے وہاں بھی موجود ہوں گے اور وہ اپنی جناب ایفیشنسیاں دکھانے کے لیے وہ وہاں پر انہوں نے کوئی دھمکیاں بھی دی خاتون کو. تو اس کو خدارا ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ اس سارے معاملے کو علماء سے مت جوڑے. علماء نے تو ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا ہے اور پاکستانی سیاست کے اندر بھی، پاکستانی معاشرے کے اندر بھی ہمیشہ محراب و منبر سے پازیٹیو بات سامنے آئی ہے. اتنے نامساعد حالات، بے سر و سامانی کے عالم میں بھی علماء اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور مسجد کے منبر سے ہمیشہ اخلاقیات کی بات کی جاتی ہے. مجھے بتائیں، ریاست تو ایسا کچھ بھی نہیں کر رہی. ریاست جو ہے وہ عوام کی تربیت کے لیے، مجھے بتائیں ریاستی سطح پر کیا کیا جا رہا ہے؟ لوگوں کی ایجوکیشن کے لیے، لوگوں کی اویئرنیس کے لیے، مذہبی تربیت کے لیے ریاست کی طرف کچھ بھی نہیں کیا جا رہا. یہ جو کچھ بھی تربیت جو تھوڑی بہت ہو رہی ہے یہ علماء ہی کی نمونہ منت ہے. نہ ان کے پاس وسائل ہے، نہ ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم موجود ہے، اس کے باوجود وہ جناب پوری اخلاص کے ساتھ میدان عمل میں موجود ہے اور جو لوگ ان کے قریب ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ اصلاح کی جائے. تو بات یہ ہے عزیزان محترم، یہ جو واقعہ پیش آیا بڑا افسوسناک واقعہ ہے اور جس کی وجہ سے ساری کنفیوژن، اور سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر شخص کے ہاتھ میں موبائل فون ہے تو ہر شخص جو ہے وہ اپنے سوچ کے مطابق وہ ویڈیو اپلوڈ کر دیتا ہے اور وہ کیپشن لکھ دیتا ہے اور وہ کمنٹس پاس کر دیتا ہے. تو خدارا کچھ کہنے سے پہلے تحقیق کر لیں اور کچھ وائرل کرنے سے پہلے بھی سوچ لیں کہ یہ بات کس طرف کو جا رہی ہے. تو لہٰذا ہمارے علماء کا جو ماضی ہے وہ بڑا تابناک ہے اور الحمدللہ ہر دور میں علماء نے مثبت کردار ادا کیا ہے اور مذہبی تنظیموں نے ہمیشہ مثبت کردار ادا کیا ہے. اس کو پازیٹیو طریقے سے لیں اور اس سامنے کو، یہ ایک سامنے بن سکتا تھا، اس کو انہیں فوری طور پر وہاں کی پنجاب پولیس نے اور علماء نے، وہاں کے مقامی مذہبی جو ہمارے علماء تھے انہوں نے پہنچ کے اس سارے معاملے کو کور کیا اور یہ اس معاملے کو بخوبی انجام تک پہنچایا. تو یہی آپ سے گزارش کرنی تھی کہ ایسے لوگوں کی حوصلہ افزائی مت کیجیے جو اس واقعے کو علماء کے ساتھ جوڑ رہے ہیں اور اس واقعے کی آڑ میں علماء کو مورد الزام ٹھہراتے ہوئے بد زبانی کر رہے ہیں، بد کلامی کر رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو علم اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. بہت شکریہ.